बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शुरू अल्लाह के नाम के साथ जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। नाज़रीन, सदाए ज़िंदगी प्रोग्राम में आपका खैर मकदम है। मैं हूं इमरान खान और आज स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा है हिंदुस्तान के जाने माने आलिम दीन और एक मुमताज़ रूहानी शख्सियत के मालिक मौलाना मोहम्मद जाबिरुल क़ादरी साहब। खैर मकदम है आपका कादरी साहब। हम कादरी साहब से बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि हमारे फोन नंबर्स आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लैश होना शुरू हो गए हैं। अभी फोन उठाइए, फोन कीजिए, इन नंबर्स पर अपनी परेशानी, अपने मसले यहां पर खुलकर बयां कीजिए। कादरी साहब अल्लाह के नाम के साथ आपको कोई ना कोई राह जरूर बताएंगे। तो नाज़रीन, जब तक आपके कॉल्स आते हैं मैं कादरी साहब से जरूर बात करूंगा। कादरी साहब, एक सवाल था, अक्सर हम बहुत से लोग जानना चाहते हैं, मैं भी जानना चाहूंगा कि बुजुर्गान दीन, औलिया इकराम, औलिया अल्लाह से जो मोहब्बत रखने की बात है, मोहब्बत रखना कैसा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व नुसल्ली अला हबीबिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम। औलिया अल्लाह, ये औलिया जमा है वली की। वली के माने होते हैं कई तरह के। एक वली वो होता है कि जो बाप के बाद मीरास का मालिक होता है, वो भी वली अहद है। एक वली के कई माना है, लेकिन यहाँ जो वली जो जमा है औलिया, वो है कि औलिया यानी वो एक आम इंसान अल्लाह की इबादत करते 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 उस मंजिल पर पहुंच जाता है, अहकाम शरा की पासदारी करते करते उस बुलंद मकाम पर पहुंचता है। अल्लाह ताला की नजरे करम, इल्तिफात इलाही, शबनम इलाही की जब बरसात उसके ऊपर होती है तो अल्लाह ताला उसको अपने मखसूस बंदों में बना लेता है। और फिर हदीस पाक है, मिशकात शरीफ में वो हदीस है, तर्जमातुल हदीस ये है कि जब बंदा बोलता है तो अल्लाह उसकी जबान बन जाता है, जब बंदा चलता है तो अल्लाह उसके पैर बन जाता है, जब वो देखता है तो अल्लाह उसकी आंखें बन जाता है, जब वो तबस्सुम फरमाता है तो मुस्कुराहट में आ जाता है। इधर हम कहते हैं कि अल्लाह ताला इन तमाम आज़ा से पाक है, फिर अल्लाह के हाथ कैसे, जबान कैसे, आंखें कैसे, कदम कैसे। तो मतलब यह है मेरे सामीन और नाज़रीन इकराम, अल्लाह आंख नहीं बनता, अल्लाह की रहमत जो ताकत किब्रिया है वो उसकी आंखों में आ जाती है, वो उसकी जबान पर आ जाती है, वो उसके हाथों में आ जाती है, वो उसके कदमों पर आ जाती है, वो उसके होठों पर मचलने लगती है। जब बंदा कहता है कि मौला ये चीज ऐसे फरमा दे, जब उसके मुंह से निकलती है तो अल्लाह ताला वैसे ही उस चीज को पैदा फरमा देता है। जैसे ख्वाजा गरीब नवाज अजमेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह जब अजमेर की सरजमीन पर आए थे, इरशाद फरमाया था, ऊंटो बैठे रहो। सारे लोगों ने चाहा कि ऊंट उठ जाएं, लेकिन ऊंट उठ ना सके। कैसे बैठाए थे? तो हुक्मे खुदा जो ताकत थी ऊंटों पर, उसने चिम्मक बना ली थी कि जब तक मेरे गरीब नवाज की जबान से नहीं निकलेगा, दुनिया की ताकतें आ जाएं, लेकिन ऊंट कोई नहीं उठा पाएगा। और मेरे बंदे मोइनुद्दीन के जबान से निकल जाए कि ऊंट उठो, तो ऊंट तुम फौरन उठ जाना। ये होती है ताकत, इसको कहते हैं करामत। जो आम लोगों की अक्लों से वरा हो और सबकी अक्ल में आ जाए, उसको कहते करामत, ताकत औलिया, रिफत औलिया, वजन औलिया। और यही तो हम सबके, इन सब औलिया इकराम के बापों के बाप हजरत अली, बेशक शेरे खुदा, मुश्किल कुशा, बेशक फातिह खैबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने, जो इन सब औलिया के बाप हैं, बगैर इनकी मोहर के किसी वली को विलायत इमरान भाई मिल नहीं सकती। बिल्कुल, मैं इस पर और तफसील से बात करूंगा। कासिम और अबुल हुसैन साहब दो कॉलर हमारे साथ हैं। कासिम भाई, आप कहां से बात कर रहे हैं? अपनी बात रखिए। से गुजरात से बात कर रहा हूँ। मेरे ससुर 4 साल से परेशान है जी। तकलीफ जाती नहीं है, उठ भी नहीं सकते हैं, खड़े भी नहीं हो सकते, और कान के ऊपर एक कुछ फोड़ती हुई है, उसका ऑपरेशन करवाने के लिए अहमदाबाद गए हैं। तो कुछ देख के बताइए क्या है। जी जी जरूर बताएंगे, बिल्कुल जी जी जरूर बताएंगे। आप अपने ससुर साहब के लिए परेशान हैं, जरूर इसके बारे में बात करेंगे। बहुत शुक्रिया आपने। उसका नाम मेरे ससुर का नाम कासिम है, बहुत बेचारे परेशान है, तो दुआ कर दीजिए जी। बताइए उसमें क्या है, चल फिर नहीं सकते हैं, बहुत हालत खराब है जी। अहमदाबाद लेके गए ऑपरेशन के लिए, और अच्छा हो जाए जी। जरूर जरूर भाई साहब जरूर बात करेंगे। बहुत शुक्रिया, आपने गुजरात से फोन किया। अबुल हुसैन साहब को भी सुन लेते हैं, असम से हमारे साथ हैं जी। अपनी बात रखिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। और कहने मतलब हम असम से बोल रहे हैं अबुल हुसैन जी।
میرا بڑا لڑکا کا نام ہے عزیز حسین. عزیز. ہاں اس کا بھی بتائیے گا. اس کا ماں کا نام بھی اگر چاہیے تو ہم بتا دیں گے اگر دیکھنا چاہتے ہیں. جی. تو ماں کا نام ہے حاجرہ بیگم. اور لڑکا ہمارا 12-13 سال سے بستر میں پڑا ہوا ہے, بہت بیمار ہے. میں نے بہت کچھ کیا, بہت علاج کیا ہے ہمارا. ابھی تک ہمارے ڈاکٹر نے پہلے بتایا کہ نرو کی شکایت ہے. جی. نرو سے اب اس کا ہڈی کا شکایت ہو گیا, مطلب کمر سے جھک نہیں سکتا ہے, کندھر تک چلا گیا ہے, اور اتنی کمزوری ہو گئی کہ بستر میں ہے, ٹھیک سے چلنے میں نہیں سکتا ہے. کھڑا ہو کے سب کچھ کرنا, کھانا پینا یا کھڑا ہو کے لیٹرین وغیرہ کرنا. میں نے بہت پریشان ہے, بہت کچھ ہم نے کر لیا ہے. خاص کر کے اس کے لیے آج اس کے لیے خاص کر کے اس کی دعا کروائیں, میں یہ چاہتا ہوں. ضرور. اور گھر کی پریشانی بھی نہیں جاتی ہے, سمجھے, سمسیا ہمیشہ قرض دار بھی رہتا ہوں اور بہت پریشانی ہے, مطلب روزی روزگار میں بھی برکت نہیں ہے, بہت پریشانی میں ہوں. تو اس کے لیے خاص کر کے تھوڑا دعا بھی کروائیں اور اس کے بارے میں بتائیں کہ کیسے کیا کیا جائے. جی جی ضرور. بھائی صاحب, ہم آپ کی پریشانی کو سمجھ سکتے ہیں, بہت آپ پریشان ہیں, اور اس پروگرام کے ذریعے احساس ہوتا ہے مولانا صاحب, قادری صاحب کی دیکھیے دنیا میں کتنی تکلیف ہے. ہر انسان کو اپنی پریشانی سب سے بڑی لگتی ہے, لیکن جب ہم دوسروں کی پریشانی کو سنتے ہیں تو اپنی بہت چھوٹی لگتی ہے. اور یہ ہمارے تمام دیکھنے والوں کو بھی لگ رہا ہوگا. تو ایک ایک کر کے جواب لیتے ہیں. پہلے انہی کے سوال کا جواب دیتے ہیں. ہمارے جو ابو الحسین بھائی تھے, ان کے بچے کا نام عزیز حسین ہے, ماتا جو بچے کی ماں ہے ان کا نام حاجرہ بیگم ہے. 12-13 سال ہو گئے بچہ بستر پر ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے عزیز بھائی, پہلے تو یہ ہے کہ کسی کا بھی نام عزیز حسین نہیں ہو سکتا. عبد العزیز آپ اس کو بولیں. عزیز اللہ کا نام ہے. 99 صفاتی ناموں کو ہو بہو آپ رکھ نہیں سکتے, اس کے ساتھ لفظ عبد ضرور ملاؤ. آپ عزیز حسین اس کا نام مت رکھنا, اب اس کو عبد العزیز کے نام سے آپ پکارو. پہلی بات تو یہ آپ گانٹھ باندھ لیجئے. اور دوسری طرف یہ ہے کہ وہ آپ کی مالی حالات کیسے ہیں وہ تو آپ جانتے, لیکن آپ نے بتایا کہ میں پریشان حال ہوں. جو بھی آپ سے ہو سکتا ہے آپ اس کے نام سے صدقہ ادا کر دیں. تھوڑا 1 کلو 2 کلو 3 کلو جو بھی آٹا گیہوں چاول ہو وہ آپ اس کی جان کا صدقہ نکال دیجئے. اور اس کے بعد تیسری بات یہ ہے کہ سورہ یاسین شریف کی آخری رکوع, سورہ یاسین شریف کا آخری رکوع یا پوری سورہ یاسین شریف اور آخری سورہ والضحیٰ 30ویں پارے میں ہے سورہ والضحیٰ, ان دونوں صورتوں کو 3 مرتبہ پانی پر دم کرا کر کسی اچھے عالم پڑھے لکھے سے شیشی میں پیک کر لیں. اس کے پانی کو ہلکا ہلکا اس کے جسم پر بھی مسلیں اور اس کو دن میں دونوں ٹائم صبح و شام پلائیں. انشاءاللہ وہ سورہ یاسین شریف کلام الہی کا دل ہے, اور ادھر تمہارے بیٹے کے دل میں بھی دل ہے. جب دونوں دل ملیں گے تو انشاءاللہ تعالی شفا یقینی ہے انشاءاللہ تعالی. سورہ یاسین اور سورہ والضحیٰ, سورہ والضحیٰ ان کو پانی میں پڑھوا کر اس کے جسم پہ بھی مسئلہ ہے اور اس کو پلائے بھی. بھائی صاحب آپ پریشان مت ہوئیے گا, اور یہ قرض میں بھی آ گئے ہیں, بہت پریشان ہیں, تو اس کے لیے دعا کریں گے. اس کے لیے دعا کریں گے انشاءاللہ تعالی. کے لیے اس پروگرام میں اتنا ہی. انشاءاللہ تعالی آپ سے کل ہوگی پھر ملاقات. تب تک کے لیے اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا.